खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा बेऐब मोतबर और जलाली नाम में तमाम देखने वालों को पास्टर विल्सन की मुनीर की तरफ से खुदावंद का फजल सलामती और इत्मीनान हासिल होता रहे। मसीह में मेरे अज़ीज़ों, दीन मसीहियत में हम जितने लोग भी खुदावंद यीशु अल मसीह के पैरोकार हैं, चाहे हम गुर्बत में ज़िंदगी बसर करते हैं, चाहे हम अफलास की ज़िंदगी बसर करते हैं, चाहे हम इदारों में सबसे नीच पोस्टों पर या ओहदों पर हैं, चाहे हमारे साथ इंसाफ होता है, चाहे हमारे साथ इंसाफ नहीं होता, चाहे हमको फस्त मकामात पर तैनात किया जाता है ताकि हम अपने फ़राइज़ की अंजामदही देकर अपने बाल बच्चों का पेट पा सकें, या इसके बरक्स बेशक हमारे पास बहुत अच्छे ओहदे हैं, बहुत अच्छे रैंक्स पे हम फाइज हैं, बहुत अच्छी जगहों पर अच्छे मरातिब की पोस्ट पे हम फाइज हैं, लेकिन मैं पौलुस रसूल की तरह यही कहूँगा, खुदा ना करे कि मैं किसी और चीज़ पर फ़ख्र करूँ सिवाय अपने यीशु अल मसीह की सलीब के। तो मसीह में मेरे अज़ीज़ों, आज का जो हमारा मौजू है जिस पे हम सीखेंगे खुदा के कलाम में से, वो मौजू है कि सलीब हमारे जिस्म का हिस्सा है। सलीब हमारे जिस्म का हिस्सा है। खुदा के ज़िंदा और पाक कलाम में से आए हम अपने हदायत और रहनुमाई के लिए खुदावंद के कलाम में से निकालेंगे मुक़द्दस पौलुस रसूल का कुलसियों की कलीसिया के नाम लिखा गया ख़त, उसका पहला बाब, उसकी 16वीं आयत से हम खुदा का कलाम समाअत फरमाएंगे। और खुदा के कलाम में यूं लिखा है, उसी ने हमें तारीख़ी के इख्तियार से छुड़ाया है और अपनी मोहब्बत के बेटे की बादशाही में दाखिल किया है, जिसमें हमें मुखलसी यानी गुनाहों की माफ़ी मिली है। वो अनदेखे खुदा की सूरत और तमाम मखलूक़ात से पहले मौजूद है। वो अनदेखे खुदा की सूरत और तमाम मखलूक़ात से पहले मौजूद है, क्योंकि उसी में सब चीज़ें, क्या आसमान में क्या ज़मीन पर, क्या दीदनी क्या नादीदनी खलक की गईं। अरूश, सियादतें, रियासतें, हुकूमतें, सब चीज़ें उसी से और उसी के लिए खलक हुई, और वो सब चीज़ों से पहले है और सब चीज़ें उसी में कायम रहती हैं। वही बदन यानी कलीसिया का सर है, वही इब्तदा है और मुर्दों में से पहले था, ताकि सब चीज़ों में वही अव्वल हो, क्योंकि रज़ाए खुदा ये थी कि सारी भरपूरी उसी में बसे और उसकी सलीब के खून के ज़रिए से सुलह करके सब चीज़ें उसी के वसीले से अपने साथ मिला ले, खा वो ज़मीन पर हो खा आसमान पे। खुदा उनके पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो। मसीह में मेरे अजीज़ों, जैसा कि मैंने बताया कि हमारा उन्वान है कि सलीब जो है वो तमाम इंसानों के जिस्म का हिस्सा है। कैसे? ये बहुत से लोगों के लिए ये बात बड़ा ठोकर का भी बायस हो सकती है, लेकिन कलाम मुक़द्दस में जो लिखा है कि वो अपनी सलीब के वसीले से तमाम लोगों में क्या करता है, सुलह पैदा करता है। और खुदावंद के कलाम में यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील उसके 3 बाब की 16वीं आयत में लिखा है कि खुदावंद ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए।
जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। अब सलीब जो है, अगर हम माजी में रोमी सल्तनत, रोमी तारीख को देखते हैं, यीशु मसीह के दौर में जब देखते हैं, ईसवी दौर के आगाज़ से पहले जो सलीब जो थी वो लानत का निशान थी। सलीब जो थी वो बदकारियों की वजह से गुनाह की सज़ा के तौर पर, एक वेपन के तौर पर इसको इस्तेमाल किया जाता था, और गुनाहगारों को इसके ऊपर क्या किया जाता, क्रूसीफाई किया जाता था, इसको संसार किया जाता था। और मसीह में मेरे अजीज़ों, आज हमने खुदावंद के कलाम में जो बात सुनी है वो ये है कि सारी चीज़ें उसी के वसीले से पैदा की गई हैं, चाहे वो हमें दिखाई देती हैं, चाहे हमें दिखाई नहीं देती, चाहे दीदनी हैं चाहे नादीदनी हैं, सल्तनतें हैं, रियासतें हैं, कौमें हैं, हुकूमतें हैं, सब चीज़ें उसी के वसीला से हैं और उसी में पैदा की गई हैं। और वो सब चीज़ों से पहला है, जैसे यूहन्ना की इंजील उसके पहले बाब में लिखा है कि इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था, तो कलाम ही खुदा था, वही इब्तिदा में खुदा के साथ था, और कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से मामूल होकर हमारे दरमियान। ये है कि यीशु अल मसीह दुनिया के शुरू से लेकर मौजूद है। अब सवाल पैदा ये होता है कि ये सलीब जो है ये किस तरह से हमारे जिस्म का हिस्सा है। जो लोग साइंस से रिलेटेड हैं, जो लोग मेडिकल फील्ड से ताल्लुक़ रखते हैं, वो इस बात को अच्छी तरह से जानते होंगे कि तमाम जानदार, हर जी नफ्स जो है, तनफ्फुस जो है, चाहे वो जानवर है, पौधे हैं, चाहे वो हैवानात हैं, चाहे नबातात हैं, उनमें ज़िंदगी है। हर वो चीज़ जिसमें ज़िंदगी है उनमें सेल्स पाए जाते हैं, और सेल्स के मुख्तलिफ़ किस्म के ऑर्गन्स होते हैं, जिसमें सेल के जो ऑर्गन्स हैं उसमें न्यूक्लियस आ जाता है, साइटोप्लाज्म आ जाता है, आरएनए होता है, डीएनए आ जाता है, साइटोप्लाज्म हो जाता है, एंडोप्लाज्म रेटिकुलम, ये सारी चीज़ें सेल्स के ऑर्गन्स हैं जो कि सेल के अंदर अंदर पाए जाते हैं। और जैसे हम खाना खाते हैं तो खाने से हमें एनर्जी मिलती है, इसी तरह हमारे जिस्म के अंदर कुछ पावर सेल्स भी होते हैं जो प्रोटीन होती है, कुछ ऐसे स्टोरेज भी होते हैं जिनके अंदर पावर होती है, और वो पावर जो होती है वो जब हम उसको इस्तेमाल करते हैं, खाते हैं, जैसे कार्बोहाइड्रेट्स है, कार्बोहाइड्रेट्स क्या करते हैं, हमारे जिस्म को तवानाई देते हैं, हमें जो कुव्वत देते हैं कि क्या करते हैं, हम अपने रोज़मर्रा ज़िंदगी के क्या करें, काम सर अंजाम देते हैं। इसी तरह हमारे जिस्म में, चाहे वो नबातात हैं, चाहे वो हैवानात हैं, चाहे वो इंसान हैं, हमारे जिस्म के अंदर भी एक प्रोटीन की एक सतह होती है, एक तह होती है, जो कि हमारे जिस्म को क्या करती है, मुख्तलिफ अज़ा को साथ में जोड़े रखती है। और वो प्रोटीन की तह जो होती है उसे लेमिनिन कहते हैं, उसे लेमिनिन कहते हैं। और ये इसका काम क्या होता है कि ये प्रोटीन जो होती है हमारे जिस्म के जो खलिए होते हैं उनको जोड़ी रखती है। अगर ये ना हो, अगर ये सतह ना हो तो हमारे जिस्म के खलिए नहीं रह सकते, आपके जिस्म की खूबसूरती ख़त्म हो जाती है, आपका जिस्म किसी प्रॉपर शेप में नहीं होता, आपके जिस्म के पट्टे, आपके जिस्म के टेंडन्स जो हैं वो साथ जुड़े हुए नहीं रह सकते। इसी वजह से ये जो लेमिनिन की जो तह होती है, ठीक है, ये क्या करती है कि जैसे कि गूंद जो होती है वो किसी जो गम होती है वो किसी चीज़ को क्या करती है, साथ में जोड़ देती है, चिपका देती है, ठीक है। इसी तरह से या जैसे हम पेंट करते हैं तो हम एक वेदर शीट लगा देते हैं, अक्सर औकात घरों में दीवारों के ऊपर वेदर शीट करते हैं पेंट के साथ, ताकि पानी वगैरह उसको नुकसान हो। अगर वो वेदर शीट ना हो तो क्या होता है, दीवारों में सैलाब आ जाता है, पेंट खराब होता है। इसी तरह जैसे वेदर शीट या गम जो होता है वो किसी चीज़ को मजबूती अता करती है, इसी तरह जो प्रोटीन लेमिनिन जो प्रोटीन जो है ये क्या करता है, जानदारों के जिस्म के जो ऑर्गन्स होते हैं उनको एक शक्ल दिए रखता है, उनको जोड़े रखता है। और अगर ये लेमिनिन की शीट हमारे जिस्म के अंदर, जिनके जो प्रोटीन लेमिनिन जो है, अगर ये हमारे जिस्म के अंदर नहीं है तो हमारे जिस्म जो है वो एक शेप में नहीं रह सकता, हमारे बाजू जो हैं वो जुड़े नहीं रह सकते,
ہمارا دل جو ہے، اندرونی اعضاء ہیں، گردے ہیں، یہ کیا ہو سکتے ہیں؟ یہ جڑے نہیں رہ سکتے، یہ ہمارے جسم کے ساتھ اٹیچ نہیں رہ سکتے، ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، الگ الگ ہو جائیں گے، جدا جدا ہو جائیں گے۔ اسی طرح اب ایسی کیا چیز ہے لیمنن میں، ایسی کیا چیز ہے کہ جس کی وجہ سے یہ ہمارے جسم کے سیلز کو شکل دیتی ہے، خوبصورتی دیتی ہے؟ یہ پروٹین جو ہے، سائنس بیان کرتی ہے کہ اس پروٹین کے جو شکل ہوتی ہے، اس پروٹین کے اندر جو چھوٹے چھوٹے جو مالیکیولز پائے جاتے ہیں، وہ یسوع المسیح کی صلیب کی شکل کے ہوتے ہیں۔ حیران ہوگی نا؟ وہ مالیکیولز کیا ہوتے ہیں؟ ان کی شکل جو ہوتی ہے وہ صلیب کی مانند ہوتی ہے۔ جیسے یسوع المسیح کی صلیب جو ہوتی ہے وہ ہم ایسے کرتے ہیں، یہ اس شکل میں ہے، تو ان کی جیسے کراس ہوتا ہے، تو کراس کی شکل میں ہی وہ لیمننز جو ہوتے ہیں ان کی شکل بھی ایسے ہی ہوتی ہے۔ پروٹین کے جو لیمننز ہوتے ہیں اس شیٹ میں جو ان کی شکل بھی بالکل کیا ہوتی ہے؟ کراس جیسی ہوتی ہے۔ تو یہ ہمارے جسم کے اندر کثیر تعداد میں یہ لیمننز کے مالیکیول جو پائے جاتے ہیں۔ مطلب یہ ہوا کہ قدرتی طور سے ہی خدا نے انسان کی پیدائش سے لے کر اب تک، جب تک انسان دنیا میں رہتا ہے، اس کے جسم کے اندر جب تک یہ لیمنن یعنی کہ یہ کراس نما مالیکیولز رہتے ہیں، اس کے جسم کے اندر خوبصورتی ہوتی ہے، اس کے جسم کے اعضاء کام کرتے ہیں، اس کا جسم جو ہوتا ہے خوبصورت شیپ میں رہتا ہے، اس کا جسم تمام اپنی سرگرمیاں جو ہے سر انجام کرتا ہے۔ لیکن اگر یہ کراس نما مالیکیولز جو پروٹین کے مالیکیولز لیمنن ہیں، اگر یہ انسانوں کے جسم میں نہیں ہوتے، جانداروں کے جسم میں نہیں ہیں، چاہے وہ نباتات ہیں، چاہے حیوانات ہیں، چاہے جانور ہیں، چاہے انسان ہیں، اگر یہ ان کے جسم میں نہیں ہوتے تو ان کے جسم جو ہے وہ ایک خوبصورت شکل نہیں پاتے، اور وہ آپس میں ان کے اعضاء جڑے نہیں رہ سکتے، ان کا تعلق ختم ہو جاتا ہے، یعنی کہ وہ فنا ہو جائیں گے۔ تو یہی بات ہم نے خدا کے کلام میں سیکھی ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت کی تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ تو جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ تو جس طرح یسوع المسیح صلیب پر اپنی جان دے کر ہمیں زندگی دیتے ہیں، اسی طرح لیمننز کے اندر جو کراس کے مالیکیولز ہوتے ہیں وہ بھی انسان کے جسم کو خوبصورتی دیتے ہیں اور اس کے ٹیشوز کو آپس میں جوڑے رکھتے ہیں، اس کے اندرونی اعضاء کی حفاظت کرتے ہیں اور وہ زندگی گزارتا ہے۔ اگر یہ کراس کے مالیکیولز لیمننز کی صورت میں انسان کے جسم کے اندر نہ ہو تو انسان زندہ نہ رہے، انسان کی زندگی جو ہے وہ ممکن ہی نہیں۔ تو ادھر یسوع المسیح نے کراس پہ زندگی دی ہے، اور ادھر لیمننز کی صورت میں مالیکیولز ہمارے جسم کے اندر صلیب جو ہے وہ موجود ہے، اور وہ بھی کیا کرتی ہیں؟ جب تک وہ ہم پروٹین کی صورت میں ہمارے اندر موجود ہیں، ہمارے اندر زندگی ہے، ہمارے اندرونی اعضاء آنکھ، کان، ناک اور گردے اور پھیپھڑے اور لنگز اور جو کچھ بھی ہمارے جسم کے اندر ہے اس میں خوبصورتی ہے، اس میں جان ہے۔ اگر وہ نہ ہو تو کراس نہ ہو لیمننز کی صورت میں تو ہمارا جسم بھی کیا ہے؟ بے جان ہے، مردہ ہے۔ اور یہی بات آج ہم خدا کے کلام میں سیکھتے ہیں کہ مسیحی کلیسیا کا سر ہے، ساری چیزیں اسی کے لیے پیدا کی گئی ہیں، ساری چیزیں، کیا دیدنی کیا نادیدنی جو کچھ بھی، کیونکہ یسوع المسیح ابتدا سے ہے۔ جب دنیا پیدا کچھ بھی نہ تھا تو یسوع المسیح اپنے باپ کے ساتھ اور پاک روح کے ساتھ اس دنیا میں موجود تھا۔ اور آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ صلیب پر ایمان لانے سے نجات ملتی ہے، صلیب پر ایمان لانے سے زندگی ملتی ہے۔ اسی وجہ سے تو میں نے کہا خدا نہ کرے میں کسی اور چیز پر فخر کروں سوائے اپنے یسوع مسیح کی صلیب پر۔ اور قدرتی بات ہے کہ خدا نے اپنا جو منصوبہ تھا کہ اپنے بیٹے کو صلیب پہ قربان کر کے تمام کائنات کو کیا کرے گا؟ اس کے ہمیشہ کی زندگی میں لے کے آئے گا، گناہوں سے معاف کر کے جو کوئی اس پر ایمان لائے گا ہمیشہ کی زندگی۔ تو آج لیمنن کی صورت میں صلیب بھی ہمیں زندگی دیتی ہے، اور جس طرح لیمننز جو ہوتے ہیں وہ تمام اعضاء کو اکٹھا کرتے ہیں، اسی طرح سے خدا کے کلام میں ہم نے سنا ہے کہ اور اس کی صلیب کے خون کے ذریعے سے صلح کر کے سب چیزیں اسی کے وسیلے سے اپنے ساتھ ملا لے۔ آج یسوع جس طرح لیمننز
جو لیمیننس کے اندر جو کروس کے مالیکولس ہیں وہ سارے جسم کو آپس میں یکجا کر دیتے ہیں، جوڑ دیتے ہیں۔ اسی طرح سے خدا نے اپنے بیٹے یسوع المسیح کو صلیب پر قربان کر دیا تاکہ اس کے خون کے وسیلے سے تمام دنیا کی امتیں، قوم، قبیلے، مذاہب کے لوگ وہ کیا کریں، اس اتحاد میں آ جائیں، اس بھائی چارے کی صورت میں آ جائیں۔ اور جو تاریخ دان ہیں، جو مورخین ہیں، جو تاریخ کے بارے میں بہت اچھی طرح سے ریسرچ کرتے ہیں، تحقیق کے لحاظ سے میں یہ جو بات کرنے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ یسوع المسیح کی جو صلیب ہے، جو کوہ کلوری پر یسوع المسیح نے جب اپنی جان دی، تو کلوری میں کا جو مقام ہے یہ ایک ایسا سپورٹ ہے، ایک ایسی جگہ ہے جس کو تحقیق نے یہ ثابت کیا کہ یہ پوری دنیا اگر آپ گھومتے ہیں تو یہ اس کا سینٹر ہے۔ پوری دنیا کا کیا ہے؟ سینٹر ہے۔ تو پوری دنیا کا جو سینٹر ہے، پوری دنیا کا مرکز ہے، وہ کلوری کی پہاڑی تھی، اور کلوری کی پہاڑی پر ہی میرے یسوع مسیح کو صلیب دی گئی، اور تاکہ پوری دنیا جو ہے، چاہے کسی مذہب سے لوگ تعلق رکھتے ہیں، وہ اس پر ایمان لائے، اور جو کوئی اس پر ایمان لائے گا وہ ہلاک نہیں ہوگا بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا، کیونکہ اس کی صلیب ہم سبوں کو آپس میں یکجا کر دیا۔ اس کی صلیب ہم سبوں کو، چاہے ہم کسی بھی مذہب سے ہیں، چاہے ہم کسی بھی ریلیجن سے ہیں، چاہے ہم کسی بھی کانگریگیشن کے فالوورز ہیں، چاہے کسی بھی سیکٹ سے ہمارا تعلق ہے، میرے اور آپ کے یسوع المسیح کی صلیب جو آج بھی ہم سبوں کے بدن کے اندر لیمنین کی صورت میں، پروٹین کی صورت میں ہمارے جسم کے خون کے ریزے میں شامل ہے، وہ ہمیں سب گناہوں سے کیا کرتی ہے؟ آزاد کرتی ہے۔ اور جس طرح سے پروٹین کے اندر موجود لیمنین کے مولیکیولز جو کہ کراس کی صورت میں ہیں وہ سارے جسم کو یکجا کرتے ہیں، اسی طرح آج خداوند یسوع مسیح کی صلیب، خداوند یسوع مسیح اپنی صلیب سے ہمیں پیغام دے رہے ہیں کہ آئیں سبھی اکٹھے ہوں، اپنے اپنے گناہوں کا اقرار کریں، یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لیں، تو پھر نہ آپ کی زندگی میں کبھی کوئی دکھ، پریشانی، تکلیف، تنگ دستی، بیماری اور لاچاری نہیں رہے گی، کیونکہ میرا اور آپ کا خداوند یسوع مسیح ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، جس نے فرمایا آسمان اور زمین کا کل اختیار میرے پاس ہے، میرے کھولے کو کوئی بند نہیں کر سکتا اور میرے بند کیے ہوئے کو کوئی کھول نہیں سکتا، جس نے فرمایا قیامت اور زندگی میں ہوں، زندگی کی روٹی میں ہوں، بھیڑوں کا دروازہ میں ہوں، جو کہتا ہے یار بوجھ کے تھکے ماندے لوگوں میرے پاس آؤ تو میں تمہیں زندگی کا آرام دوں گا۔ اگر آپ تھکے ہیں دنیا کی بھیڑ میں، پریشانیوں میں، اذیتوں میں، تکلیفوں میں، بیماریوں میں، تنگ دستیوں میں گھرے ہیں، قرض کی لعنت میں ہیں، تو آئیں بڑی عاجزی اور حلیمی کے ساتھ یسوع المسیح کے پاس آ جائیں، اس کی صلیب کے سائے کے نیچے آ جائیں، تو آج وہ آپ کی زندگی میں بڑے بڑے کام کریں۔ اس کلام کے وسیلے سے خداوند ہم سبوں کو بہت زیادہ برکت دے، آمین۔